बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात ने ब्लैक मेलिंग पर अमरीकी हथियारों का सौदा मुअत्तल कर दिया। बाइडन इंतजामिया तैयारों के इस्तेमाल की तफसीलात जानना चाहती थी, जबकि मुत्तहिदा अरब अमारात ने तफसीलात बताने से इनकार कर दिया। दूसरी जानिब इसराइली वजीर आज़म नफ्ताली बेनेट का यूएई का कामयाब दौरा। नफ्ताली बेनेट ने मुत्तहिदा अरब अमारात को इस बात पर कायल कर लिया कि ईरान पर हमले की सूरत में मुत्तहिदा अरब अमारात इसराइल का साथ देगा। हालात इंतहाई मखदूश। आज की वीडियो में हम इस मौजू पर बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें और नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, मुत्तहिदा अरब अमारात ने ब्लैक मेलिंग पर अमेरिका से F-35 तैयारों समेत हथियारों की खरीदारी के 23 अरब डॉलर के मुआहदे पर बातचीत मुअत्तल कर दी है। अमाराती हुक्काम का कहना है कि बाइडन इंतजामिया की जानिब से तैयारों के इस्तेमाल से मुतालिक तफसीलात जानने के लिए मुसलसल इसरार करती रही, जो अमाराती खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी है। मुज़ाकरात मुअत्तल होने के बावजूद दोनों जानिब से मुस्तकबिल में मुज़ाकरात जारी रखने की उम्मीद जाहिर की गई है। गैर मुल्की खबर रसां इदारे के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात ने अमेरिका के साथ हथियारों की खरीदारी के मुजवजा मुआहदे पर मुज़ाकरात रोक दिए हैं। अमाराती ओहदेदार ने खबर रसां इदारे को बताया कि अमरीकी हुकूमत मुआहदे के तहत फराहम होने वाले तैयारों के इस्तेमाल से मुतालिक मुसलसल तफसीलात मांगती रही, जो कि हमारी खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी है। वाशिंगटन में अमाराती सफारत खाने ने एक बयान में कहा कि वो अमेरिका के साथ मज़कूरा मामले पर बातचीत मुअत्तल कर देगा, ताहम फरीकैन में दीगर मामलात पर मुलाकातें शेड्यूल के मुताबिक आगे बढ़ेंगी। सफारत खाने ने बयान में मजीद कहा कि अमेरिका जदीद दिफाई ज़रूरतों के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात का तरजीही फराहम कुनीदा है और मुस्तकबिल में F-35 तैयारों के लिए बातचीत दोबारा हो सकती है। अमेरिका और उसके अहम खलीजी इत्तहादी मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान ये तनाज़ा अपनी नौयत के लिहाज से गैर मामूली है। अमारात को 50 F-35 तैयारों की मुजवजा फरोख्त का मामला साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत के आखिरी साल में सामने आया था। 23 अरब डॉलर के इस दिफाई मुआहदे में 18 जदीद ड्रोन सिस्टम और फिजा से फिजा और फिजा से जमीन तक मार करने वाले असलों की फरोख्त भी शामिल है। मुत्तहिदा अरब अमारात के एक ओहदेदार ने बरतानवी खबर रसां इदारे को बताया कि तकनीकी जरूरियात, ऑपरेशनल पाबंदियों और लागत और फायदे वगैरह पर गौर करने के बाद मुजवजा मुआहदे का सरे नौ जायजा लिया गया। 37.23 अरब डॉलर के दिफाई पैकेज के तहत जनरल एटॉमिक्स, लॉकहेड मार्टिन और रेथ्यून टेक्नोलॉजीज से हथियारों की खरीदारी की बात हुई थी। दूसरी जानिब अमरीकी महकमा खारजा ने अपने रद्द अमल में कहा कि इंतजामिया मुजवजा फरोख्त पर कारेबंद है, यहाँ तक कि हम इस बात को यकीनी बनाने के लिए मुशावरत जारी रखेंगे कि तैयारों की हवालगी से पहले, दौरान और बाद में यूएई के जिम्मेदारियों के मुतालिक बाहमी अफहाम तफहीम हो। दूसरी जानिब अमरीकी महकमा दिफा के तर्जुमान जॉन कर्बी ने सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अमरीकी साख्ता फौजी साजो सामान के इस्तेमाल के बारे में अमरीकी तकाजे पूरी दुनिया के लिए हैं, इन पर बात नहीं हो सकती और ये सिर्फ मुत्तहिदा अरब अमारात के लिए मखसूस नहीं है। जॉन कर्बी ने कहा कि मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ अमरीकी शराकत दारी किसी एक हथियार की फरोख्त से ज्यादा स्ट्रेटेजिक और पेचीदा है। अमेरिका के साथ हथियारों के मुआहदे पर बातचीत मुअत्तल करने के हवाले से मुत्तहिदा अरब अमारात के सफारत खाने का बयान ऐसे वक्त आया है जब अमारात ने फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रोन के दौरे के दौरान फ्रांस के साथ 8.15 अरब डॉलर की मालियत के 80 राफेल जंगी तैयारों की खरीदारी का मुआहदा किया, जो कि एक रिकॉर्ड था। अमरीकी वजारत खारजा के एक ओहदेदार ने नाम जाहिर न करने की शर्त पर बताया
کہ بائیڈن انتظامیہ اب بھی پر امید ہے کہ متحدہ عرب امارات کے ساتھ بات چیت کے ذریعے مسائل کا حل تلاش کر لیا جائے گا۔ دونوں ملکوں کے مابین ہتھیاروں کے سودے میں تعطل کی خبر پہلی مرتبہ دینے والے امریکی اخبار وال سٹریٹ جرنل نے منگل کے روز کہا تھا کہ امریکہ ایسی شرائط پر اصرار کر رہا ہے جس سے اس امر کو یقینی بنایا جا سکے کہ F-35 جنگی طیارے چینی جاسوسی کا شکار نہ بن سکیں۔ ناظرین اکرام، اس وقت UAE کو دو طرفہ طریقے سے گھیرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایک طرف امریکہ ہتھیاروں کی ڈیل کی آڑ میں UAE کے اندر آ بیٹھا ہے، جبکہ دوسری جانب اسرائیلی وزیر اعظم نفتالی بینٹ متحدہ عرب امارات کا دورہ کرنے والے پہلے اسرائیلی رہنما بن گئے ہیں۔ نفتالی بینٹ ایران کے ساتھ بڑھتی کشیدگی کے تناظر میں متحدہ عرب امارات سمیت خلیجی ممالک کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان سفارتی تعلقات کی بحالی کے ایک سال بعد ابوظہبی کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے اسرائیلی وزیر اعظم سے ملاقات کی ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ وہ دونوں ممالک کے درمیان معاشی اور تجارتی تعلقات بڑھانا چاہتے ہیں۔ توقع کی جا رہی ہے کہ وہ متحدہ عرب امارات کو ایران کے جوہری پروگرام کے حوالے سے سخت تر موقف اپنانے کے لیے بھی کہیں گے۔ متحدہ عرب امارات کو بھی اسرائیل کی طرح ایران کے جوہری پروگرام کے حوالے سے خدشات ہیں، تاہم وہ تہران کے ساتھ بہتر تعلقات کے لیے بھی کوشاں ہیں۔ یاد رہے کہ متحدہ عرب امارات گزشتہ سال وہ تیسرا عرب ملک بن گیا تھا جس نے امریکی مداخلت کے بعد اسرائیل کو مکمل طور پر تسلیم کر لیا۔ اس کے بعد سے دونوں ممالک نے ایک دوسرے کے ممالک میں سفیر بھیجے ہیں اور لاکھوں ڈالرز کی مالیت کے تجارتی معاہدے کیے ہیں، جن میں دفاعی ساز و سامان اور ہتھیاروں کے حوالے سے معاہدے بھی شامل ہیں۔ ناظرین اکرام، اگرچہ اسرائیل سے روانہ ہوتے ہوئے نفتالی بینٹ نے کہا تھا کہ وہ معاشی اور تجارتی تعلقات پر توجہ دیں گے، تاہم اسرائیلی اخبار ہرٹز کا اس موقع پر کہنا تھا کہ ان کی ملاقاتوں کا مرکز ایران ہوگا، اور حال ہی میں اماراتی اور ایرانی حکام کی ملاقاتوں کے حوالے سے تشویش ظاہر کی گئی تھی۔ گزشتہ ہفتے متحدہ عرب امارات کے سیکیورٹی مشیر اور شیخ محمد کے بھائی طہنون بن زیاد کی ایرانی صدر ابراہیم رئیسی سے ملاقات ہوئی۔ شیخ طہنون نے کہا کہ انہیں امید ہے کہ ان کا دورہ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کے لیے ایک اہم موڑ ہوگا۔ ناظرین اکرام، ماضی میں متحدہ عرب امارات نے ایران کے حوالے سے قدرے سخت موقف اپنایا ہے۔ اسرائیل کے ساتھ متحدہ عرب امارات نے بھی 2018 میں اس وقت کے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس فیصلے کی حمایت کی تھی کہ وہ ایران کے ساتھ جوہری معاہدے سے نکل جائیں۔ اس معاہدے کے تحت ایران کے جوہری پروگرام کو محدود کرنے کے بدلے ان کے خلاف اقتصادی پابندیوں میں نرمی کی گئی تھی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نفتالی بینٹ کہہ چکے ہیں کہ ویانا میں جہاں عالمی طاقتیں امریکہ کو اس معاہدے میں واپس لانے کے لیے کوشاں ہیں، دوسری جانب ایران مذاکرات میں جوہری بلیک میل کو بطور لائحہ عمل استعمال کرتا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ امریکہ صدر بائیڈن ان مذاکرات کو ختم کر کے ایران کے خلاف کارروائی کریں، جن میں سخت تر اقتصادی پابندیاں اور ممکنہ عسکری حملے شامل ہیں۔ دوسری جانب متحدہ عرب امارات نے ایسے اقدامات کی مخالفت کی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ ایران کے ساتھ کشیدگی میں کمی لائی جائے۔